अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो इंतहाई जबरदस्त और दिलचस्प है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, 1000 सुतून वाला एक ख्वाबों का शहर जिसे आज से 3000 साल कबल एक देव हैकल कौम ने तामीर किया था। एक ऐसा शहर जहां एक मसनूई जन्नत भी बनाई गई। ये वही गुमशुदा शहर है जिसे सैकड़ों साल से खजाने की लालच में लोग तलाश करते आ रहे हैं। जब एक शख्स अरब के सहरा में भटकते हुए इस शहर में चला गया तो फिर उसने क्या देखा। आज हम इस पुरस्कार शहर और इसकी मुकम्मल तारीख को इस वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। नाज़रीन, कौम आद अपने दौर के सबसे ताकतवर तरीन कौम थी। ये लोग दूसरों के मुकाबले में ज्यादा कदावर और ज्यादा ताकतवर थे। मालो दौलत भी उनके पास बेशुमार था। अपने ऊंचे कद और शान शौकत की वजह से उन्हें बुलंद मुकाम पर बसने और बुलंदो बाला इमारतें बनाने का शौक था। तारीख में आद के नाम से 2 कौमें गुजरी हैं। एक को आदे उला और दूसरी को आदे इरम कहा जाता है। नाज़रीन, आदे उला साम बिन नूह की औलाद थे और ये अरब के जनूबी इलाके में आबाद थी। आद उला की तरफ अल्लाह ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया था, लेकिन कौम आद की बदअमालियों के सबब उन्हें तबाह कर दिया गया। उनके तबाह होने के बाद हजरत हूद अलैहिस्सलाम बचे हुए लोगों को लेकर हजर मौत की तरफ हिजरत कर गए। उनकी रिहाइश अहलाक के इलाके में थी, जहाँ इस कौम ने खूब तरक्की की और अल्लाह ताला ने उन्हें बेशुमार नेमतों से नवाजा था। उन्हें आदे इरम कहा जाता था और ये जिस इलाके में आबाद थे उसे शहर इरम का नाम दिया गया। नाज़रीन, उस शहर को जातुल अमाद भी कहा जाता है, जिसके मानी सुतूनों वाला शहर है। ये शहर तूफानों के काफी बाद बसा और काफी तरक्की याफ्ता भी था। आदे इरम के लोग कम से कम 12 गज लंबे हुआ करते थे। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी नहीं उठा सकते थे, उनको एक आदमी एक हाथ में उठाकर फेंक देता था। उनके शहर की 4 दीवारों के अंदर बड़े बड़े महल और उनके सुतून थे। अल्लाह ताला ने इस खूबसूरत शहर का जिक्र कुरान मजीद में कुछ यूं फरमाया है कि क्या तुम्हें मालूम है कि तेरे रब ने कौम आद से क्या मामला किया। यानी इरम शहर वालों से जो बड़े बड़े सुतूनों वाली इमारतों में मस्कन बनाते थे, और वो लोग जिनके जोरे कुव्वत के बराबर कोई कौम उनके मुल्कों में पैदा ही नहीं की गई थी। नाज़रीन, मौरखीन ने लिखा कि आदे इरम ओमान, यमन और अदन के इलाके में आबाद थे। उनमें 2 बादशाह ताकतवर तरीन बादशाह बने। एक का नाम शदीद और दूसरे का नाम शदाद था। ये दोनों आपस में भाई थे। शदीद की मौत के बाद उसका भाई शदाद तख्त नशीं हुआ। उसने हुकूमत को मजीद वुसअत दी और बेशुमार लश्कर और खजाने जमा कर लिए। उसने अपनी सल्तनत की रौनक कमाल को उरूज तक पहुंचा दिया। शदाद किताबें पढ़ने का शौकीन था। उसने किताबों में पढ़ा कि मौत के बाद अल्लाह ताला अपने बंदों को फिर से जिंदा करेगा और जन्नत में दाखिल करेगा, जो एक हसीन और खूबसूरत जगह है और जहाँ कायनात की हर आराम व आसाइश मुयस्सर होगी। जब उसने जन्नत के बागों और नहरों से मुतल्लिक पढ़ा तो उसके जहन में ये ख्याल आया कि क्यों न मैं भी एक ऐसी ही जन्नत दुनिया में तामीर करूं कि जो उस जन्नत के मुशाबे होगी और वहाँ लोगों को आबाद करूंगा। लिहाजा उसने अपने वजीरों और उमरा को जमा किया और हुक्म दिया कि एक ऐसी जगह तलाश की जाए जहाँ बहुत ज्यादा दरख्त हो, वहाँ साफ खुली फिजा हो और एक वसी मैदान हो कि जहाँ मैं अपनी जन्नत मना सकूं। उसके लोग ऐसी जगह की तलाश में निकल पड़े। काफी ढूंढने के बाद उन्हें मुल्क अदन की जमीन पर एक मुकाम मिला जो कि शदाद की ख्वाहिश के मुताबिक था। लिहाजा उन्होंने आकर शदाद को उस जगह की निशानदेही की। शदाद ने अपने मजदूरों को वहां रवाना किया और उसने उस इलाके का नाम बाग इरम रखा। शदाद के हुक्म से उस बाग में सोने चांदी के मकानात बनाए गए। बड़े बड़े महल्लात तामीर किए गए जिनमें याकूत और जमुर्द के सतून बने हुए थे। उनमें कई किस्म की नहरें और दरख्त लगाए गए। उस बाग में दुनिया भर के आराम व आसाइश और अयाशियों की चीजें मंगवाई गईं। ये शहर इतना हसीन था कि तारीक रात में भी दूर से उसकी चमक देखी जा सकती थी। उसके हर एक महल में 1000 सुतून थे। शहर के दरमियान एक नहर बनाई गई थी और हर महल में उस बड़ी नहर से छोटी छोटी नहरें निकाली गईं। कुछ नहरें शराब की तो कुछ शहद और कुछ दूध की थीं। नाज़रीन, उन नहरों के किनारे पर ऐसे मसनूई दरख्त बनाए गए जिनकी जड़ें, शाखें और पत्ते सोने के थे। शहर के रास्ते और दीवारों को मुश्को, जाफरान, अंबर और गुलाब से मुअत्तर कर दिया गया। जब उस जन्नत की तामीर मुकम्मल हो गई तो उसने अपने उमरा और वजीरों को हुक्म दिया कि मेरी इस बनाई हुई जन्नत की तरफ चलने की तैयारी करो। नाज़रीन, अब शदाद बड़े जाहो जलाल और मुतकब्बराना फातिहाना अंदाज में बड़ी शानो शौकत के साथ सिपाहियों के साथ रवाना हुआ।
جب اس جنت میں صرف 1 کوس کے فاصلے پر پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے اس پر عذاب بھیجا۔ آسمان سے ایک ایسی چیخ سنائی دی کہ شداد زمین پر گر پڑا اور اس نے اپنی ہی بنائی ہوئی جنت کی ایک جھلک بھی نہ دیکھی۔ وہ اسی مقام پر اپنے لشکر سمیت ہلاک ہو گیا اور ان میں سے کوئی بھی شہر میں داخل نہ ہو سکا۔ شداد اور اس کے لشکر کے ہلاک ہو جانے کے بعد وہ شہر بھی لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل کر دیا گیا، لیکن عدن کے گرد و نواح کے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ کبھی کبھی رات کے وقت اس علاقے کے ارد گرد اس کی کچھ روشنی اور جھلک نظر آ جاتی ہے۔ یہ روشنی اسی شہر کی دیواروں کی ہے۔ ناظرین، روایت میں ہے کہ ایک صحابی رسول حضرت عبداللہ بن کلابہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اتفاق سے عدن کے علاقوں میں چلے گئے۔ اچانک آپ کا اونٹ بھاگ گیا۔ آپ اس کو تلاش کرتے کرتے اس شہر کے پاس پہنچ گئے۔ جب اس کے میناروں اور اس کی دیواروں پر نظر پڑی تو وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو سوچنے لگے کہ اس شہر کی صورتحال تو ویسے ہی نظر آتی ہے جیسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے شداد کی جنت کے بارے میں بیان فرمائی تھی۔ اسی کیفیت میں وہ اٹھ کر شہر کے اندر داخل ہو گئے۔ اس شہر کے اندر نہریں اور درخت تھے اور ایسی آرام و آسائش کی چیزیں موجود تھی جو انہوں نے کبھی نہیں دیکھی تھی، لیکن وہاں کوئی انسان نہیں تھا۔ آپ نے وہاں پڑے ہوئے سونے چاندی اور جواہرات اٹھا لیے اور واپس چل دیے۔ وہاں سے وہ سیدھے اس وقت کے دارالخلافہ دمشق پہنچے۔ اپنا سارا معاملہ اس وقت کے بنو امیہ کے حاکم کو جا کر بتایا اور ساری نشانیاں بتائیں تو وہ انتہائی حیران ہوا اور اس نے اہل علم سے اس بارے میں معلومات حاصل کی کہ کیا واقعی دنیا میں ایسا شہر بھی بنایا گیا تھا۔ لہٰذا حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ ہاں، قرآن مجید میں بھی اس شہر کا ذکر آیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو لوگوں کی نگاہوں سے چھپا لیا ہے۔ حضرت کعب بن احبار نے بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت میں سے ایک آدمی اس شہر میں چلا جائے گا اور وہ چھوٹے قد سرخ رنگ کا ہوگا اور اس کے ابرو اور گردن پر 2 تل ہوں گے۔ اپنے اونٹ کو ڈھونڈتا ہوا وہ اس شہر میں پہنچے گا اور وہاں کے عجائبات دیکھے گا۔ اور ناظرین، یہ بالکل وہی نشانیاں تھی جو حضرت عبداللہ بن کلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں دیکھی گئی تھی۔ ناظرین، یہ شہر یا کھنڈرات دی لاسٹ سٹی آف ارم اور دی لاسٹ سٹی آف اٹلانٹک کے نام سے مشہور ہوا ہے۔ عرصہ دراز تک یہ شہر اپنے خزانے کی کہانیوں کی وجہ سے کافی زیادہ مشہور رہا اور ہر دور میں سیاح اس شہر کی تلاش میں رہے۔ یہ شہر دولت سے مالا مال ہونے کے علاوہ بدعمالیوں اور فسق و فجور میں شہرت رکھتا تھا۔ اوبار کا ذکر مشہور زمانہ عربی کتاب الف لیلہ میں بھی موجود ہے۔ اس طرح لارنس آف عربیہ نے اس شہر کا ذکر اپنی کتاب سینڈ آف دی اٹلانٹکس میں بھی کیا تھا، اور برٹش رائٹر برٹون تھامس نے اپنی کتاب عربک فلکس میں اس شہر کے بارے میں لکھا تھا۔ سن 1984 میں امریکی خلائی ایجنسی ناسا کی سیٹلائٹ سے لی گئی تصویر کی مدد سے عمان میں ایک مقام کو دریافت کیا گیا۔ 1991 میں اس شہر کی کھدائی کا کام شروع ہوا اور یہاں 600 فٹ ریت کے نیچے مدفون ایک قلعہ دریافت ہوا جو تقریباً 2000 سال پرانا تھا۔ اس مضبوط قلعے کی دیواریں 60 فٹ لمبی اور 12 فٹ اونچی تھیں۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ یہ شہر لوبان کی خرید و فروخت کا ایک وقت کا عظیم الشان مرکز تھا جسے ارم شہر کہا جاتا تھا۔ آج یہ علاقہ تا قیام قیامت لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن چکا ہے۔ بہرحال یہ تمام کھنڈرات، بوسیدہ ستون اور محلات چیخ چیخ کر ہمیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز فانی ہے اور باقی رہنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔